बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हिज्जतुल विदा का महीना है जो इस्लामी साल का आखिरी महीना है। इसमें मुसलमानों पे, साहिब इस्तिताअत मुसलमानों पे हज फ़र्ज़ किया गया जो मक्का में अदा किया जाता है, और इसी माह में हर साहिब इस्तिताअत शख्स जिस पे ज़कात फ़र्ज़ है या साहिब निसाब है, उसके ऊपर कुर्बानी की इबादत वाजिब की गई है। आज हम कुर्बानी की इबादत के फ़ज़ाइल और उसके कुछ अहम मसाइल के बारे में गुफ्तगू करेंगे। कुर्बानी वो इबादत है जो हज़रत इब्राहीम की उस अज़ीम कुर्बानी की याद में की जाती है कि जब आप अपने अल्लाह के हुक्म पे हज़रत इस्माईल अपने बेटे जो बुढ़ापे में रब की तरफ से आपको अता किए गए थे, जो आपको बहुत ही प्यारे थे, अल्लाह के हुक्म के तहत आपने उनके गले पे छुरी फेर दी। लेकिन रब का हुक्म तब्दील हुआ, रब ने बेटे की जगह वहाँ पे एक मेंढे को लाया और उसकी कुर्बानी हुई। और ये वो कुर्बानी की वो रस्म है जो बाप ने बेटे को कुर्बान करके अदा करनी थी, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए वाजिब करार दी गई कि वो अब जानवरों को ज़बह करेंगे। फ़ज़ाइल से पहले एक अहम चीज़ को समझ लें कि आजकल लिबरल्स और दायरिया नमा लोगों ने एक शोशा छोड़ा हुआ है कि कुर्बानी के अंदर इतना पैसा ज़ाया किया जाता है, जानवरों को ज़बह किया जा रहा है, तो यही पैसा जमा करके गरीब व गुरबा की मदद की जाए। बात उनकी गरीब व गुरबा की मदद की नहीं होती, वो इस्लाम के एक फरीज़े के ऊपर हमला कर रहे होते हैं। जब रब ने कुर्बानी का हुक्म दे दिया तो हमारे लिए कुर्बानी ज़रूरी है। अगर गरीबों की मदद करनी है तो उसके लिए और भी बहुत से ज़राए हैं। कुर्बानी का मुतबादिल कोई भी नहीं हो सकता। यहाँ पे उनसे उनका मकसद कुर्बानी करना नहीं या कुर्बानी या गरीब की मदद का फ़लसफ़ा नहीं, बल्कि वो एक इस्लाम के मुसलमान कायदे का इनकार करते हुए, एक इबादत का इनकार करते हुए उसके मुतबादिल के तौर पे एक नई इबादत पेश कर रहे हैं। ना तो इस्लाम ज़कात की बात करता है, सदका खैरात की करता है, गरीब गुरबा की मदद की बात करता है, फ़ुकरा की बात करता है। कुरान में जगह जगह ये मसाइल बयान किए गए हैं, लेकिन वो कुर्बानी का मुतबादिल नहीं हो सकता कि आप एक वाजिब इबादत के मुतबादिल के तौर पे एक नई चीज़ ले आएँ और उसको लॉजिकली, उसको दलाइल की बुनियाद पे साबित करने की कोशिश करें। ये तो एक सानवी बात हुई। तो कुर्बानी जब आपका ज़िलहज्जा का महीना आता है तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनको आपको करने का हुक्म दिया गया है, जो फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। जो एक तो जो कुर्बानी करने वाला शख्स है उसको अपने बाल और नाखून वगैरह नहीं तराशने चाहिए, इसका हुक्म दिया गया है। अल्फाज हुक्म वाले हैं, लेकिन फुक़हा के नज़दीक, कुछ के नज़दीक ये मुस्तहब अमल है और कुछ तो ये कहते हैं कि ये वाजिब की हद तक ज़रूरी है। तो इसको हमें कुर्बानी करने वाले को एहतियात करनी चाहिए और इस अजर व सवाब का बायस बनना चाहिए कि उसको बाल और नाखून तराशने से परहेज़ करना चाहिए। और दूसरी ये हुज्जाज के साथ मुशाबत भी है कि जो लाखों रुपया खर्च करके हज करने के लिए नहीं जा सकता, वो यहाँ पे वही अमल कर सकता है जो हुज्जाज करते हैं, और हुज्जाज के साथ एक मुशाबत वाला अमल है। दूसरा, आखिरी अशरा जो पहला अशरा जो ज़िलहज्जा का है, इसके रोज़ों की बड़ी फजीलत है। हदीस मुबारका में है कि जिसने रोज़ा रखा इन 10 दिनों में, इन आखिरी अशरे के 9 दिनों में, तो वो समझें उसने पूरे साल का रोज़ा रखा, और जिसने इबादत की उसने पूरे साल की इबादत की, और लैलतुल क़द्र की इबादत के बराबर उसको इबादत का अजर मिलेगा। फिर अगर कोई नहीं रख सकता पूरे 9 दिन का रोज़ा, तो वो एक जुमे अरफा के दिन का रोज़ा रखे। तो इसके बारे में फजीलत ये है कि उसके अगले और 1 साल के गुनाह और पिछले 1 साल के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। तो ये फजीलत वाली दिन है, तो इसमें रोज़ा रखने का इत्माम करना चाहिए और रोज़े की बड़ी अहमियत है। फिर इसी में अयाम तशरीक आते हैं कि 9 ज़िलहज सुबह फजर के वक्त से लेके
13 ذی الحج عصر کے وقت تک ایام تشریق ہوتے ہیں، جس میں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہ کم از کم ایک دفعہ اونچی آواز سے کہنا واجب ہے۔ زیادہ سے زیادہ آپ جتنی مرتبہ تک کہیں، لیکن یہ جمہور اہل علم کے نزدیک یہ واجب ہے، یہ ضروری ہے۔ اور یہ عورتوں کے لیے بھی، ان کی بھی تعلیم کی جائے، یہ عورتوں کے لیے بھی لازم ہے، لیکن وہ آہستہ آواز سے پڑھیں۔ مردوں کے لیے اونچی آواز سے، ہلکی اونچی آواز کے ساتھ پڑھنا واجب ہے، عورتوں کو بھی آہستہ آواز کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ اب قربانی کے کچھ مسائل کی طرف آتے ہیں کہ جن کا پتہ ہونا ضروری ہے اور جو بہت ضروری ہے۔ قربانی کا گوشت جو ہے وہ آپ فقراء میں بھی تقسیم کر سکتے ہیں، اپنے لیے بھی رکھ سکتے ہیں۔ قربانی کا گوشت جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ کو لازمی کسی کو دینا ہے، لیکن احتیاطاً یہ ہے کہ آپ فقراء کو، غریبوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، عزیز و اقارب کو آپ یاد رکھیں اور ان کو قربانی میں اپنے ساتھ شامل کریں۔ پھر قربانی ہر اس شخص کے اوپر فرض ہے جو صاحب نصاب ہے، جو زکوٰۃ ادا کر سکتا ہے اور جس کے پاس زکوٰۃ اتنی مالیت کی رقم موجود ہے۔ ہاں، زکوٰۃ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ پورا سال آپ کے پاس وہ چیز جمع ہونی چاہیے، لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ سال کی کوئی قید نہیں، بلکہ آپ کے پاس اگر اسی وقت قربانی والے دن تک کی اتنی مالیت آ گئی تو آپ پہ قربانی واجب ہو جائے گی۔ تو عورت اگر ایسی ہے کہ جس کے پاس نصاب کے بقدر مقدار میں مال و دولت موجود ہے تو اس پہ اوپر بھی قربانی واجب ہے اور اس کے اوپر بھی یہ فرض ہے۔ پھر بکرا، بکری، بھیڑ، مینڈا، اونٹ، گائے اور بھینس، ان جانوروں پہ قربانی ہے۔ مرغی یا انڈے یا اس طرح کی چیز یا کسی کو تحفہ، یہ قربانی نہیں ہے۔ قربانی ان جانوروں کو ذبح کر کے دی جا سکتی ہے۔ بکرا اور بکری، دمبا وغیرہ، اس کی عمر 1 سال ہونی چاہیے، کم سے کم اس کی عمر 1 سال ہونی چاہیے۔ ہاں، اگر دمبا یا مینڈا آپ کا 1 سال سے، بھیڑ یا دمبا آپ کا اگر 1 سال اتنا محسوس ہوتا ہے اور اس کی عمر کم ہے تو وہ اس کی قربانی بھی ہو سکتی ہے۔ اور گائے اور بھینس جو ہے وہ 2 سال کے ہونے چاہیے، اور اونٹ جو ہے اس کی کم سے کم عمر جو ہے وہ 5 سال۔ تو چھوٹے جانور جو ہیں وہ آپ ان میں ایک ہی حصہ ہو سکتا ہے، لیکن بڑے جانور ان میں 7 حصوں تک آپ شامل کر سکتے ہیں اور 7 حصے ہو سکتے ہیں۔ اور ایسے جانور جن کی قربانی جائز نہیں، وہ بھی مثلاً جن جانوروں کے سینگ جڑ سے ٹوٹ گئے ہیں، جڑ سے ٹوٹے ہوئے ہیں، ان کی قربانی بھی جائز نہیں۔ ہاں، اگر پیدائشی طور پر سینگ نہیں ہے یا ٹوٹ گیا، اوپر سے ٹوٹا ہوا ہے، تو اس کی قربانی کی جا سکتی ہے۔ یا کسی جانور کا 1 یا 2 کان پیدائشی نہیں ہے، یا ایک پورا کان کٹا ہوا ہے تو اس کی بھی، یا عطائی کٹا ہوا ہے تو اس کی بھی قربانی نہیں ہوگی۔ جو جانور اندھا ہو، آنکھ سے نظر نہ آتا ہو، اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہے۔ اور جس جانور کے دانت بالکل بھی نہ ہوں، وہ بھی قربانی کے لیے آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ جس جانور کی زبان 3 تہائی سے زیادہ کٹی ہو، وہ بھی نہیں ہے۔ اور جس جانور کا پاؤں کٹا ہوا ہو، وہ بھی آپ قربانی میں استعمال آپ نہیں کر سکتے۔ پھر جس جانور کے تھن بالکل کٹے ہوئے ہوں یا ایک تھن تہائی سے زیادہ کٹا ہوا ہو، اسی طرح اگر بیماری کی وجہ سے بھیڑ بکری کا 1 تھن یا گائے بھینس اونٹنی کے 2 تھن سوکھ گئے ہوں تو قربانی جائز نہیں ہے اس کی بھی۔ اور جو جانور ایسا لنگڑا ہو کہ صرف 3 پاؤں سے چلتا ہو، چوتھا پاؤں زمین پر نہیں رکھ سکتا یا رکھ سکتا ہے مگر اس کے بل چل نہیں سکتا، اس کی بھی قربانی جائز نہیں۔ ایسا دبلا اور کمزور جانور جس کی ہڈی میں گودا نہ رہا ہو، اس کی بھی قربانی جائز نہیں۔ خصی جانور کی قربانی بالکل جائز ہے اور افضل ترین ہے، اور اس کو آپ قربانی کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے قربانی کے جو فضائل اور جو مسائل بیان کیے گئے ہیں وہ آپ کو سمجھ آئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حرم عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔